अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं रिच पाकिस्तान विद अब्दुल रहमान और आज हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान का इंतहाई आम सरकारी इदारा पाकिस्तान स्टील मिल्स, जिसे लेने के लिए 4 चाइनीज कंपनियों के कंसोर्शियम ने रजामंदी का इजहार किया है। और एक ऐसा इदारा जो 2015 से बंद पड़ा है और गुज़िश्ता 8 सालों के दौरान इसने 1 रुपये का कारोबार नहीं किया, उसे क्यों हम बेचने में नाकाम हो रहे हैं और रजामंदी के बावजूद इंटरनेशनल कंपनियां ले नहीं पा रही। ये तमाम तफसीलात आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताते चले, कुछ अर्सा कबल इमरान खान के दौर में हुकूमत ने इसको प्राइवेटाइज करने के लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट की दरखास्तें मांगी थी, तो 8 कंपनियों ने स्टील मिल को लेने के लिए खुद को पेश किया था, जिसमें चाइनीज भी थी, रशियन भी थी और 1-2 और ममालिक की कंपनियां थी। फिर उसमें से 6 कंपनियों ने तो बाकायदा कागजात देने के बाद कागजात जमा भी करवाए। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने जिस जगह पर पाकिस्तान स्टील मिल और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है वो 1229 एकड़ रकबा स्टील कॉरपोरेशन प्राइवेट लिमिटेड नाम की कंपनी बनाकर उसके हवाले कर दिया। याद रहे, वैसे तो पाकिस्तान स्टील मिल के नाम पर 19,000 एकड़ रकबा है, उसमें हाउसिंग सोसाइटीज भी हैं, बहुत सारा कब्जा भी हुआ है, लेकिन जिस जगह पर मेन मिल मौजूद है वो रकबा 1229 है, उसे एक अलहदा कंपनी बनाकर उसके हवाले कर दिया गया है। और फिर गुज़िश्ता 8 सालों के दौरान 5,822 मुलाजमीन को फारिग भी कर दिया गया है। अब इन तमाम तर कोशिशों के बावजूद ये स्टील मिल क्यों प्राइवेटाइज नहीं हो रही, इसकी सबसे बड़ी वजह इसके ऊपर कर्जे हैं। अगर इस मिल के नुकसानात और कर्जों की बात करें तो मजमूई तौर पर 612 अरब रुपए का लॉस इसने गुज़िश्ता साल दिसंबर तक कर लिया था। उसमें से 266 अरब रुपए तो इसने कर्जे और उनका सूद अभी अदा करना है, और वही सबसे बड़ी फसाद की जड़ बना हुआ है। 3 इदारे इसमें बड़े स्टेक होल्डर हैं। पहला था हुकूमत पाकिस्तान, दूसरा सुई गैस की कंपनी SSGC और तीसरा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान। अब हुकूमत पाकिस्तान ने मुख्तलिफ औकात में इस स्टील मिल को चलाते रहने के लिए 102 अरब रुपए के कर्जे दिए। यह रकम उसके अलावा है जो हुकूमत ने वैसे ही इसको फंड किया, तो 102 अरब रुपए तो इन्होंने हुकूमत के वापस करने हैं और फिर उसके ऊपर 48 अरब रुपए का सूद बन चुका है। कुल मिला के इस मिल ने हुकूमत को 150 अरब रुपए वापस करने हैं। फिर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से इन्होंने 38 अरब रुपए कर्ज लिया और वो अदा नहीं किया गया, तो उस कर्ज के ऊपर जो सूद अब बन चुका है वो भी तकरीबन 38 अरब रुपए का है। तो 76 अरब रुपए इस मिल ने सिर्फ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को अदा करने हैं। और तीसरी बड़ी लायबिलिटी जो है वो सुई गैस कंपनी की SSGC की, जिनको 23 अरब रुपए देने थे, नहीं दिए, उनके ऊपर लेट पेमेंट चार्जेस पड़ते रहे, तो अब वो रकम 40 अरब रुपए हो गई है। तो कुल मिलाकर 266 अरब रुपया तो इनके ऊपर कर्ज है जो सिर्फ इन 3 इदारों का है। इसके अलावा भी कुछ छोटे छोटे कर्जे हैं, लेकिन ये ज्यादा मैटर करते हैं। अब बदकिस्मती देखिए कि नवाज शरीफ की हुकूमत, फिर इमरान खान की हुकूमत और अब शहबाज शरीफ की हुकूमत 8 सालों में यही डिसाइड नहीं कर पाई कि इस 266 अरब रुपए को अगर हम सेटल कर देते हैं किसी तरीके से, या तो इसको फ्रीज कर दिया जाए और इसके बढ़ने पर पाबंदी लगा दी जाए, तो तब भी ये स्टील मिल वायबल हो सकती है, या हुकूमत इस 266 अरब रुपए का कर्जा अपने जिम्मे डाल ले। एक दफा बला को जान से उतारना है, तो जहां हुकूमत का आ गई 60-62 हजार अरब रुपए का कर्जा है, उसमें 266 अरब रुपए आएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक छोड़े 0.5% कर्जा भी नहीं बनेगा। लेकिन फिर वही बात, पॉलिटिकल विल हमारे यहां ऐसे प्रोजेक्ट्स में नहीं होती। इस मिल का सालाना खसारा बंद होने के बावजूद 30 अरब रुपए है, और उसमें से 20 अरब रुपए तो जो इसके ऊपर कर्जा है और जो सूद अदा करना होता है हर साल बढ़ रहा है, वो ना अदा करने की वजह से बढ़ रहा है। देखिए, एक ऐसा इदारा जो खरबों रुपए की जमीन का मालिक है, उस खरबों रुपए की जमीन को कोई हुकूमत यूटिलाइज नहीं कर पा रही। अब तो मैं खुद देख कर आया, कराची के बिल्कुल साथ वो जमीन आ गई है, बड़ी आबादी है, रौनक इलाका बन चुका है स्टील मिल का,
لیکن اس کے اوپر قبضے ہو رہے ہیں، اس کی زمین کو محفوظ کر کے کسی استعمال میں لانے کے لیے کوئی خاص کام نہیں ہو رہا، اور پھر وہ چند 100 ارب روپے کی وجہ سے تنازعات کا شکار ہے۔ اس میں ایک چیز یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ اس کی لینڈ جو ہے اسے ان اداروں کو دے دیا جائے، مثلاً نیشنل بینک آف پاکستان کو کچھ ایکڑ دے دیے جائیں، اسی طرح SSGC کو کچھ ایکڑ دے دیے جائیں، حکومت پاکستان کو چند ایکڑ دے دیے جائیں، وہاں پر انڈسٹریل پارک لگا کے پیسے پورے کر سکتے ہیں۔ تو یہ کام کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام ہو، حکومتیں کام کریں، لیکن ہماری حکومتیں ایک دوسرے کی ٹانگیں پہلے دن سے کھینچنا شروع کرتی ہیں، اسی وجہ سے کوئی حکومت بھی اس قدر مشکل فیصلے نہیں کر پاتی، اور پھر ہر بڑے سرکاری ادارے میں اسی طرح نقصان ہوتا جا رہا ہے۔ ریلوے کا یہی حال ہے، PIE کا یہی حال ہے، اور 212 سرکاری ادارے جو ہیں وہ ہر سال 150 ارب روپے کا نقصان ہمارے ٹیکس منی سے کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ ان کو کسی طرف طے نہیں کیا جا رہا۔ اب جو اس کی ٹریڈ یونین ہے پاکستان اسٹیل مل کی، اس کا ایک ایسٹیمیٹ ہے کہ 2005 سے جب اس کی پروڈکشن کم ہونا شروع ہوئی، 2022 تک 17 سالوں کے اندر اس مل کے پراپر فل کیپیسٹی پہ نہ چلنے کی وجہ سے یا بند رہنے کی وجہ سے پاکستانی معیشت کو 12 ارب ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے۔ کتنا؟ 12 ارب ڈالرز، وہ اماؤنٹ جو IMF ہمیں ناکوں چنے چبانے کے بعد بھی نہیں دے رہا، اس سے 2 گنا زیادہ اماؤنٹ تو ہم نے صرف اسٹیل مل کی مد میں ضائع کی ہے۔ کس طرح؟ جب ملک کے اندر اسٹیل مل نہیں چلے گی، پاکستان کی واحد ری رولنگ اسٹیل مل ہے جہاں پر آئرن اور سے اسٹیل بنتا ہے، جب وہ نہیں چلے گی تو ہم اپنی ضروریات کے لیے دھڑا دھڑ دنیا سے بنا بنایا لوہا امپورٹ کریں گے، تو جابز بھی گئیں اور امپورٹ پر خرچہ بھی زیادہ آیا، اور پاکستانی معیشت اس عیاشی کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ اور کسی بھی انڈسٹریلسٹ ملک کے لیے لازمی ہے کہ اس کے پاس اسٹیل مل اپنی ہو، کیونکہ جتنی انڈسٹریز ہیں سب اسٹیل سے چل رہی ہوتی ہیں، خواہ گاڑیاں بنانے کی ہے، ٹریکٹر بنانے کی ہے، کسی انڈسٹری کا آپ ذکر کر لیں، ایون ٹیکسٹائل میں بھی مشینری لوہے کی بنی ہوتی ہے۔ تو اب ہم اللہ سے دعا گو ہیں اور حکومتوں سے درخواست ہی کر سکتے ہیں کہ وہ اس طرح کے پیٹی ایشوز کو کسی نہ کسی طریقے سے سارٹ آؤٹ کریں، تاکہ یہ جو 4 چائنیز کمپنیاں اب اسٹیل مل کو آ کر لینا چاہتی ہیں، ایک کنسورشیم بنا کر وہ آئیں، نہ صرف وہ اسٹیل مل لیں گی صرف 1229 ایکڑ، باقی جو تقریباً 17,500 ایکڑ ہے وہ حکومت پاکستان کی ملکیت رہے گا۔ تو اس ایریے کو وہ ڈیولپ کریں گی، اس کے اندر بہت سارا نیا پیسہ ڈالیں گی۔ اسٹیل مل کو چلانے کے لیے اب کم از کم 2 سے 3 ارب ڈالرز چاہیے، اس کی فرنسز پرانی ہو چکی ہیں، اس کی ٹیکنالوجی آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہے، اور پاکستان کی ضروریات پہلے سے 5-6 گنا بڑھ چکی ہیں۔ تو 1 ملین ٹن سالانہ کی کیپیسٹی کو 3 ملین ٹن تک لے جانا اشد ضروری ہے۔ اس کے بعد پاکستان کے اندر جو خام لوہے کے ذخائر ہیں ان کو یوٹیلائز کیا جا سکے گا، نئی جابز کریٹ ہوں گی، اور پاکستان کا انڈسٹریل سیکٹر تگڑا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔